बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे सारे प्यारे प्यारे बच्चों और मेरे बहन भाइयों, आप को मैं रोज़ाना वीडियो देता हूँ। आज बहुत इम्पोर्टेंट दिन है विद रिस्पेक्ट टू गोल्ड। गोल्ड में जो है वो काफ़ी कमी हो सकती है। आज जो है वो कुछ इम्पोर्टेंट डेटाज आने हैं और वो हम डिस्कस करेंगे, बताऊंगा मैं आपको। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आप लोगों का, तमाम का, अपने बच्चों का, अपने बहन भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूं जो मेरा चैनल देखते हैं, उसे सब्सक्राइब किया हुआ है, फ़ायदा भी उठाते हैं। लेकिन फ़ायदा उठाने का तो उनका हक है। मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि वो मेरा बहुत हौसला अफजाई करते हैं और जो उससे अगर उनको फ़ायदा हो रहा है तो अल्लाह ताला उनको मज़ीद फ़ायदे दे। और अगर किसी को कोई नुकसान में है किसी वजह से और वो मेरे चैनल पे आया है तो इंशाल्लाह वो इसको फॉलो करता रहे तो ज़रूर फ़ायदे में चला जाएगा, अल्लाह ने किया तो। अच्छा, सबसे पहले हम बात करेंगे आज के इम्पोर्टेंट डेटाज़ की, उसके बाद हम बात करेंगे ट्रेडिंग की, और उसके बाद हम बात करेंगे जो है वो जो आपके पास फिज़िकल गोल्ड है उसकी बात करेंगे, और फिर आपको इम्पोर्टेंट करेंसी रेट्स बताएंगे। ये होता है हमारा आज का दिन, यानी ये आज की वीडियो होगी। तो सबसे पहले जो डाटा आना है वो न्यू होम सेल्स का आना है अमेरिका का। फिर फेडरल फंड्स रेट आना है, यानी कि आपका जो सीधी सी जो बात है वो ये है कि इंटरेस्ट रेट में जो है वो इजाफे का जो इम्कान है, और इजाफा भी 0.25 है और इसका इम्कान है। उसके बाद यूएसए की एफओएमसी की स्टेटमेंट आनी है, यूएसए की एफओएमसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है, और फिर ऑस्ट्रेलिया का सीपीआई नंबर भी आना है। इन तमाम का ताल्लुक कुछ ना कुछ गोल्ड के साथ होता है, बल्कि काफ़ी होता है, और गोल्ड का जो रेट है वो इसके बाद जो है वो अपनी डायरेक्शन बताता है और चेंज करता है। तो जिस तरह हमने पहले बताया कि इंटरेस्ट रेट का जो बढ़ जाना है उससे गोल्ड पर नेगेटिव जो इम्पेक्ट है उसका इम्कान ज़्यादा है कि भाई नेगेटिव आएगा। अभी जो गोल्ड का मार्केट रेट चल रहा है इंटरनेशनल मार्केट में, जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ, वो 1964 है। वॉल्यूम भी बहुत थोड़ा है, वॉलेटिलिटी भी बहुत कम रही है कल, और जिसकी वजह से गोल्ड ने कोई इतना ख़ास जो है वो हमारा दिया हुआ टारगेट अचीव नहीं किया। हमने यही कहा था कि 1934 से 1940 के दरमियान हम बाई लेंगे, और आज भी हमारा टारगेट यही है। बहरहाल अगर ये भी हो सकता है कि सेंटिमेंट्स के ख़िलाफ़ और मार्केट चले तो 1985 तक जा सकती है, लेकिन हम कोई रिस्क नहीं लेंगे, क्योंकि रिस्क और मेरे प्यारे बच्चों, रिस्क लेना नहीं चाहिए। हम बहुत गरीब कौम है यार, हम बहुत गरीब लोग हैं, हमें बहुत एहतियात से चलना चाहिए, और हमें जो है वो बाई की तरफ देखना है 1934 टू 1940 में। इसके अलावा हम कुछ नहीं करेंगे, और इसके अलावा मतलब हमारे पास चारा भी फ़िलहाल मुझे नहीं नज़र आता कि कोई है। अगर नीचे जाती है तो जाने दें, आपने सेलिंग में अभी इसको नहीं बैठना, क्योंकि याद रखिएगा कि मेरी ही प्रेडिक्शन है, और बहुत सारे और बड़े अच्छे अच्छे लोग हैं जिनकी प्रेडिक्शन है कि गोल्ड बढ़ेगा। लिहाजा हम बाइंग में ही बैठेंगे, और बाइंग में बैठने के लिए सेफ जोन वही है 1934 टू 1940। उसके बाद हम ऑयल में आते हैं। तो आज जो है वो टारगेट जो मैंने तो यही कहा था कि आप इसे जो है वो लॉन्ग टर्म ले लीजिए, और ये बड़ा अच्छा एरिया है जो 79.35 का एरिया है, ये ठीक है, यहाँ से सेलिंग ले लीजिए। कल भी यही तकरीबन चंद पॉइंट्स का फ़र्क से यही रेट था, और उसमें हमने यकीनन मैंने तो सेलिंग में अपनी जो है वो एंट्री की हुई है। उसके बाद नेस्डैक की बात करते हैं। तो नेस्डैक इस वक्त चल रहा है 15,561 पर, 15,561। अगर तो 15,400 से जो है वो 15,400 से इस पर बाय निकलने का इम्कान है, लेकिन ये थोड़ा सा नीचे भी आएगा, और कल भी आपने यकीनन कुछ ना कुछ जो है वो फ़ायदा उठाया होगा। कल भी मैंने यही कहा था
کہ 15,400 سے بائی نکلے گی اور تقریباً 200 پپس کا تو فائدہ اٹھا ہی لیا ہوگا. ابھی جو ہے ریزسٹنس 15,650 ہے اور یقیناً انٹرسٹ ریٹ میں جو انکریز ہوگا اس سے مارکیٹ میں نیگیٹو امپیکٹ آئے گا، پریشر آئے گا، تو تھوڑی سی یہ نیچے آئے گی. تو یہاں سے آپ سیلنگ میں بہت احتیاط سے دیکھیں، بہت احتیاط سے. میں بار بار کہتا ہوں کہ ہمیں نقصان کے لیے نہیں بیٹھنا. اب آتے ہیں گولڈ ریٹ پر. جو فزیکل گولڈ کی بات کر لیتے ہیں کہ فزیکل گولڈ کہاں پہ ہے، تو 2,24,770 روپے پیس کا ریٹ ہے اور بائنگ کا، اور 2,23,770 ہے سیلنگ کا پیس کا ریٹ. اور پھر روے کا 2,22,470 ہے بائنگ کا، اور روے کا سیلنگ کا 2,21,470 ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ محرم کے شروع میں ہی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ریٹ جو ہے وہ تھوڑا کم ہونا چاہیے، لیکن کیونکہ ڈالر جو ہے وہ پاکستان میں بڑھ رہا ہے. پاکستان از انپریڈکٹیبل اکارڈنگ ود ریسپیکٹ ٹو اکانومی. تو اکانومی میں کچھ بھی ایسے ہی ایک دم ہی ٹرن آ جاتا ہے، تو کچھ ایسی بات ہو جاتی ہے، کچھ ایسا کام ہو جاتا ہے، کوئی ایسی رپورٹ آ جاتی ہے، کچھ ایسی نیوز آ جاتی ہے، تو اس سے اکانومی پہ بڑا خطرناک اثر پڑتا ہے. تو بہرحال جو ڈالر ہے وہ اوپر جا رہا ہے، اور پھر بھی جو ہے تبھی تھوڑا سا گولڈ اوپر ہوا. لیکن محرم الحرام میں یہ اب تو 4 دن رہ گئے ہیں، تو وہ 10 محرم تک زیادہ ہوتا ہے. ویسے تو جو چہلم تک بھی کچھ لوگ جو ہے وہ یہ ٹریڈنگ وغیرہ میں نہیں ہوتے، یعنی گولڈ میں خرید و فروخت میں نہیں ہوتے، لیکن پھر بھی یہ دن جو ہے یہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتے ہیں. ان میں خرید و فروخت کم ہو جاتی ہے، یقیناً ڈیمانڈ جو ہے وہ سونے کی کم ہو جاتی ہے، اور تو اس وجہ سے ریٹ کم ہونا چاہیے. تو آج بھی میرا خیال ہے کہ کچھ کمی کی طرف ہی گولڈ جائے گا. تو جنہوں نے خریدنا ہے وہ خرید لیجئے، جو سمجھتے ہیں، جو بات کو سمجھتے ہیں، جو خود بھی یہ دیکھیں. ضروری نہیں ہوتا کہ ایک انالسٹ آپ کو بتا رہا ہے تو آپ اندھا دھن اس پہ کام کریں، اپنی بھی سوچ ہوتی ہے. تو اگر آپ کی مرضی ہے خریدنے کی تو اچھا وقت ہے، خرید لیجئے، اور پھر تھوڑا سا ویٹ کریں، دیکھیں کیا ہوتا ہے. فائدہ نقصان تو پاکستان میں جو ہے وہ آپ انپریڈکٹیبل ہے، بتایا ہے، اور اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کو کیا ہوگا. لیکن آگے سونا بڑھنے کے قوی امکانات موجود ہیں. اب ہم آتے ہیں امپورٹنٹ کرنسی ریٹس کی طرف. تو ڈالر 292 روپے میں بائنگ، 294 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. یہ اوپن مارکیٹ کا ریٹ ہے. انٹر بینک میں 288 روپے 2 پیسے بائنگ، 288 روپے 52 پیسے سیلنگ. پھر پاؤنڈ، یہاں سے میں اوپن مارکیٹ کے بتا رہا ہوں. پاؤنڈ 375 روپے میں بائنگ، 378 روپے میں سیلنگ. یورو 320 روپے میں بائنگ، 320 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 323 روپے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 196 روپے میں بائنگ، 198 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 222 روپے میں بائنگ، 224 روپے میں سیلنگ. درہم 80 روپے 20 پیسے میں بائنگ، 81 روپے میں سیلنگ. اور ریال 78 روپے 10 پیسے میں بائنگ اور 79 روپے میں سیلنگ. قطری ریال 77 روپے 21 پیسے میں بائنگ اور 77 روپے 91 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 729 روپے 95 پیسے میں بائنگ اور 737 روپے 95 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 76 روپے 55 پیسے میں بائنگ اور 76 روپے 85 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 765 روپے میں بائنگ اور 768 روپے 55 پیسے میں سیلنگ. چائنا ین 39 روپے 13 پیسے میں بائنگ، 39 روپے 53 پیسے میں سیلنگ. کویتی دینار 928 روپے 48 پیسے میں بائنگ، 937 روپے 48 پیسے میں سیلنگ. یہ ہیں آج کے امپورٹنٹ ریٹس، اور انہی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، بہت زیادہ خیال سے ٹریڈنگ کیا کیجیے، اور پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی، شاید دوپہر کو بھی اور شاید رات کو بھی انشاءاللہ. اللہ حافظ.